कॉल चलाइए। जब से ये पाकिस्तान में ये मूजी वबा आई है, बल्कि पूरी दुनिया में आई है, इसने पूरी दुनिया का निज़ाम जो है उसको तहस नहस कर दिया, और हमें अपनी मदद आपके तहत जो है मुख्तलिफ तरीक़ों से लोगों की हेल्प करनी है। यहाँ पे मैं जिक्र करना चाहूँगा जनाब मौलाना मोहम्मद इलियास अतार कादरी साहब का, कि इन्होंने जिस तरह से अभी तक हज़ारों बैग जमा किए खून के एहतियात के, क्योंकि थैलेसीमिया के जो मरीज़ हैं और जो बच्चे खास तौर पे हैं उनको रोज़ाना की बुनियाद पे ये खून चाहिए होता है। तो मैं आप सब लोगों से अपील करूँगा कि जो जो इस मैसेज को देख रहा है कि बढ़ चढ़ कर इस कार्य खैर में हिस्सा ले। देख रहा था टीवी में वो बच्चों का वो आ रहा था कि हमें खून की ज़रूरत है, तो मैं सोच रहा था कि काश कोई इस तरह का उनके लिए कलेक्टिवली कोई एफर्ट हो। तो दावत इस्लामी ने शायद मेरे दिल की आवाज़ सुन ली, इन्होंने माशाल्लाह बहुत अच्छा ये सिस्टम शुरू किया है। अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। लॉकडाउन की वजह से लोग भूख से मर रहे हैं, लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं है, पानी साफ नहीं है, और मरीज घरों में मौजूद हैं, और उधर थैलेसीमिया के मरीज जनाबे वाला वो खून के एक कतरे के लिए तड़प रहे हैं। हजारों थैलेसीमिया के मरीज उनकी जान पे बनी हुई है। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल कुद्सिया ने बर वक्त ऐसा एक्शन लिया जो वक्त का तकाजा था। इस वक्त जरूरत यह है कि लोगों को खाना पहुंचाओ, ये जो थैलेसीमिया के मरीज मर रहे हैं इन तक खून पहुंचाओ। अल्हम्दुलिल्लाह एक आवाज पे हजारों जनाबे वाला हमारे मुसलमान दावत इस्लामी के जो है वो प्यार करने वाले उन्होंने खून देना शुरू कर दिया, और हजारों लोगों ने खून दिया। ये हैं नब्बाज़ असर अमीर आले सुन्नत, और इन्हीं के लिए शायद मेरे आला हज़रत ने ये जुमला लिखा कि इन हालात में जब इन वबाओं की कौम नजर हो जाएगी तो साहिब बसीरत कौन है, अल्लाह वाला कौन है, अल्लाह से प्यार करने वाला, अल्लाह की खातिर, अल्लाह की रजा से, अल्लाह के बंदों से प्यार करने वाला कौन है। फरमाया वो है, वो खुदा तरस बंदे जो बेकस बेयारो मददगार की इयानत को अपने जिम्मा पर लाजिम समझते हैं। फरमाया ऐसे लोगों को तन्हा न छोड़ो, ऐसे लोगों को तन्हा न छोड़ो। क्यों? अल्लाह अल्लाह फी मन लैसा लहू इल्लल्लाह, अल्लाह से डरो उसके बारे में जिसका कोई नहीं सिवाय अल्लाह के। और ये वो लोग हैं खुदा की कसम कि इनकी और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं है, इनसे दुआएं लो। हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी अमीर अहले सुन्नत ने जिस तरह पहले तबलीग दीन के काम को आगे बढ़ाया, पूरी दुनिया में अल्लाह और उसके रसूल के चाहने वालों को पैदा किया, तो इसी तरह उनकी खिदमत इस सिलसिले में बेमिसाल है। पूरी दुनिया इस बात की मोतरफ है। इस तरह आपने थैलेसीमिया के जो बच्चे मरीज हैं उनके लिए खून की फराहमी को आपने यकीनी बनाया है। आपकी ज़ाती काबशों से ये सब कुछ मुमकिन हुआ है, तो उसके लिए आपकी खिदमत जो है वो काबिल तहसीन है। या अल्लाह तेरा बंदा मस्कीन फ़कीर सैयद मोहम्मद आरिफ शाह ऐसी दुआ कर रहा है दावत इस्लामी के लिए, दावत इस्लामी के अमीर हज़रत मौलाना इलियास अतार कादरी सरकार के लिए, जिस हस्ती ने इलाहुल आलमीन बच्चों के लिए खून का अतिया भी पेश किया, और इस वक्त उम्मत मुस्लिमा के परेशानी के वक्त में उनके कारकुनों ने पूरी वर्ल्ड में इलाहुल आलमीन की खिदमतें की। इलाहुल आलमीन की खिदमतें, मदनी चैनल खिदमतें कबूल फरमा। एज ए प्रेसिडेंट फैसलाबाद चैम्बर दावत इस्लामी जो हमारी एक बड़ी तंजीम है पाकिस्तान की, उसकी खिदमत जो मैंने अभी 2 दिन पहले जो इन्होंने एक बहुत बड़ा काम किया है पाकिस्तान में, वो शायद नज़रों से ओझल है, तो उसमें बात करनी चाहूँगा कि थैलीसीमिया के पाकिस्तान भर में 49,000 जो बच्चे पेशेंट हैं, तो इस कोरोना जो वायरस का अपना बहरान आया उससे तकरीबन इतना लॉकडाउन से डिस्टर्ब हुए कि उनके लिए ब्लड का इंतज़ाम करना बहुत मुश्किल हो गया। तो हज़रत मौलाना इलियास कादरी साहब ने फौरी तौर पे अपने जो रज़ाकार हैं उनसे कहा कि जी आप मैदान अमल में आओ। एक दिन में इन्होंने मुख्तलिफ अपना जगहों पे अपना खून का अतियात दिए, तो उससे उन 49,000 जो थैलीसीमिया के मरीज़ थे उनके लिए ब्लड का बंदोबस्त हो चुका। और मैं कहता हूं कि ये इतना बड़ा काम है कि जिसका आप अंदाज़ा नहीं कर सकते।
اب ایک اللہ کے ولی نے اپنے متقدین کو، اپنے ماننے والوں کو، اپنے جو ان سے محبت کرنے والے ہیں انہوں نے ایک پیغام دیا، اور اس پیغام پہ نوجوان اور سارے جو دوست تھے وہ نکل پڑے میدان عمل میں، اور انہوں نے جا کے بلڈ ڈونیٹ کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا بڑا یہ ہیں وہ کار خیر کے کام، یہ ہیں وہ چیزیں جو اس طرح کی تنظیموں سے ہر وقت لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ لوگوں کے لیے کتنی فلاح کا کام کرتے ہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ایک خیر کی چیزیں ہیں، جہاں سے خیر نکلتا ہے، جہاں سے لوگوں کو یہ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، لوگوں کے لیے اویئرنیس آپ کریٹ کرتے ہیں کہ ہم نے دین کے ساتھ ساتھ اپنے بھائیوں کی خدمت کس طرح کرنی ہے، جو صحیح میرے رب نے فرمایا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ تو میں یہ ساری چیزیں اس لیے بتانا ضروری سمجھتا ہوں، دین کی خدمت بھی کرتے ہیں اور لوگوں کی خدمت کے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جناب کاوش حضرت مولانا محمد الیاس قادری صاحب دی تھیلیسیمیا دے بچے جو مریض ہیں انہاں واسطے جو کوشش کیتی، اللہ کریم قبول فرمائے، اور انہاں دے حکم کرن نہ انہاں دے جڑے متعلقین نے انہاں نے بھرپور حصہ لیا اس کام دے وچ۔ جن نے بھی اخلاص دے نال صرف اللہ پاک دے فضل دی تلاش کوئی بھی کام کیتا ہے، اللہ پاک نے دی یقیناً مدد فرمائی ہے۔ اللہ پاک رحمت کرے۔ سانو یہ جو کرونا ایک آیا ہے اس وقت، اس تو بھی ساری دنیا نو اللہ پاک نجات عطا فرمائے۔ سید عبدالباری جیلانی، سابق ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی و اعزازی کونسل جنرل ریپبلک آف کیمرون محترم جناب الیاس قادری، امیر دعوت اسلامی کی خدمات کے بارے میں یہ کہنے میں حق بجانب ہوں کہ ان کی خدمات رہتی دنیا تک یاد رکھی جائے گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ آج بھی جو ہمیں اپنے جو دعوت اسلامی کی جو کاوشیں ہیں، ان کاوشوں پر جنہوں نے حوصلہ افزائی کی اور ان کو سراہا، ان میں حضرت علامہ مولانا پیر غفران محمود سیالوی صاحب مدہ ذیل العالی، ماشاءاللہ آپ کا بھی شکریہ، اور اسی طرح سید عارف شاہ اویسی صاحب کے پی کے سے تھے، سید عبدالباری جیلانی شاہ صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اسی طرح اینکر پرسن اور صحافی مبشر لقمان، اسی طرح ملک امتیاز محمود ایوان صاحب جو ایس پی تھے انویسٹیگیشن، اور سابق آئی جی پنجاب حاجی حبیب الرحمان صاحب بھی ہمیں ان کو بھی دیکھا، اسی طرح چیمبر آف کامرس فیصل آباد کے جو اس وقت چیئرمین ہیں راؤ سکندر اعظم صاحب صدر ہیں، آپ کے بھی یہ جذبات سنیں، اسی طرح شیخ محمد ارشد عرف اچھی بھائی الحمرہ ٹیکسٹائل کے جو مالک ہیں، آپ کے بھی دعوت اسلامی کے تعلق سے جو جذبات تھے، اور جو آپ نے ہماری اس تحریک کی کوششوں کو سراہا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور میری آپ سب کو دعوت ہے کہ دعوت اسلامی جو کہ جنت کے راستے پر چلانے والی ایک تحریک ہے، اور جنت میں لے جانے والے اعمال کی یہ دعوت دیتی ہے کہ ان اعمال پر عمل کرو تو یہ جنت میں لے جانے والے اعمال ہے، اور جہنم سے بچنے والے اعمال سے یہ بچاتی ہے کہ جو جہنم میں لے جانے والے اعمال ہے اسے بچانے والی تحریک ہے، یعنی نیکی کی دعوت کی تحریک ہے۔ تو آپ عملی طور پر اس تحریک کے ساتھ وابستہ ہوں، ہمارے اجتماعات جب شروع ہو آپ اجتماعات میں آئیں، مدنی چینل دیکھتے رہیں، اس کی دعوت عام کرتے رہیں، ہمارے سوشل پیجز ہیں سوشل میڈیا کے، اس سے وابستگی اختیار کریں، اور جو اس وقت بلڈ ڈونیشن کے تعلق سے یا امدادی کاموں کے تعلق سے جو دعوت اسلامی کر رہی ہے، اس میں بھی آپ اپنے آپ کو اگر عملی طور پر بڑھ چڑھ کر ہمارے ان کاموں میں حصے دار بنیں گے تو انشاءاللہ اس کی بھی دنیا اور آخرت کے بے شمار فوائد حاصل ہو سکتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اچھا، یہ میں عرض کروں